अस्सलाम वालेकुम। इस वीडियो में नवंबर के इम्पोर्टेंट करंट अफेयर डिटेल से डिस्कस करने वाला हूं, जो आपके आने वाले पेपर्स और इंटरव्यूज के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। तमाम सवालात को गौर से देखें और इस तरह के मज़ीद वीडियोस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन जरूर प्रेस कर दें। वीडियो को स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है, रिसेंटली विच कंट्री बैन द अडॉप्शन ऑफ इट्स चिल्ड्रन वेयर जेंडर ट्रांजिशन इज लीगल? किस मुल्क ने अपने शहरियों को जो अडॉप्शन पे बैन किया है, लेकिन जिन ममालिक में जो ट्रांसजेंडर जो है तब्दील किया जाता है उनमें वो कौन सा मुल्क है? आपका ऑप्शन है यूनाइटेड किंगडम ने, रशिया ने, चाइना ने या इंडिया ने। तो आपका सही जवाब है ऑप्शन बी, रशिया ने बैन कर दिया है। रूस ने उन ममालिक के शहरियों की तरफ से अपने बच्चों को गोद लेने पर पाबंदी आयद कर दी है जहां सिनफी मुंतकली कानूनी है। इस कानून पर सदर व्लादिमीर पुतिन ने 23 नवंबर 2024 को दस्तखत किए थे और पाबंदी का इतलाक यूरोप, ऑस्ट्रेलिया, अर्जेंटीना और कनाडा समेत कम से कम 15 ममालिक पर होता है। नेक्स्ट ने बिली जीन्स किंग कप 2024 won by which country after defeating स्लोवाकिया? बिली जीन्स किंग कप 2024 स्लोवाकिया को हरा के किस मुल्क ने हासिल किया है? आपके ऑप्शन है इटली, इंडिया, जापान या यूके। आपका सही जवाब है ऑप्शन ए, इटली ने। इटली ने स्लोवाकिया को शिकस्त देकर बिली जीन किंग कप 2024 जीत लिया है और फाइनल मैच में 20 नवंबर 2024 को मलागा स्पेन में हुआ और इटली ने 2-0 से फतह हासिल की और जेमियन पोलंदरी ने फाइनल में अहम किरदार अदा किया और सारा ईरानी के साथ मिलकर फैसला कौन डबल्स मैच जीता। Next, during COP29, which country launched the Global Energy Efficiency Alliance? COP29 के दौरान किस मुल्क ने Global Energy Efficiency Alliance स्टार्ट किया है? आपके ऑप्शन है सऊदी अरेबिया ने, ईरान ने, यूएई ने या कुवैत ने। आपका सही जवाब है ऑप्शन सी, यूएई ने। मुत्तहिदा अरब अमीरात, जिसे यूएई कहा जाता है, उन्होंने COP29 के दौरान ग्लोबल एनर्जी एफिशिएंसी अलायंस का आगाज किया जो बाकू अजरबैजान में मुनक्किद हुआ। इस इक़दाम का मकसद 2030 तक सालाना आलमी तवानाई की कारकर्दगी की शरह को दुगना करना और अखराज को कम करना है। थ्रू अ रेफरेंडम रिसेंटली व्हिच कंट्री अप्रूव्ड इट्स न्यू कॉन्स्टिट्यूशन? रेफरेंडम के थ्रू किस मुल्क ने अपना नया आइन जो है वो अप्रूव किया है? आपके ऑप्शन है इस्वातिनी, तंजानिया, कांगो या गैबून। आपका सही जवाब है ऑप्शन डी, गैबून। गैबून ने एक रेफरेंडम के जरिए अपने नए आइन की मंजूरी दी। 16 नवंबर 2024 को होने वाले रेफरेंडम में 91% से ज्यादा वोटरों ने नए आइन के हक में वोट दिया। इस नए आइन का मकसद दीगर तब्दीलियों के अलावा नीम पार्लिमानी निजाम से सदारती निजाम में मुंतकिली भी मौजूद है। The State Bank of Pakistan issued the commemorative coins of 55 rupees on 555th birth anniversary of Dash. स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान ने 55 का एक जो कॉइन है वो मुतारिफ कराया। 555वीं जो है बर्थ एनिवर्सरी वो किसकी थी जिसकी यादगार में ये जो कॉइन है इसको मुतारिफ कराया है? आपके ऑप्शन है बाबा बुल्ले शाह, भगत सिंह, बाबा फरीद या बाबा गुरु नानक। आपका सही जवाब है ऑप्शन डी, बाबा गुरु नानक की जो बर्थ एनिवर्सरी है 555वीं, उस पे ये जो कॉइन है इशू किया गया है। स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान ने सिख मजहब के बानी बाबा गुरु नानक देव जी के 555वें यौम पैदाइश पर 55 रुपए का यादगारी सिक्का जारी किया है। हु इज करंट सेक्रेटरी जनरल ऑफ ECO इकोनॉमिक कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन के मौजूदा सेक्रेटरी जनरल का नाम क्या है? आपका ऑप्शन है मिस्टर कुरसेब मुजारी या डॉक्टर हादी सुलेमानपुर या असद मजीद या डॉक्टर अहमद अबूल। आपका सही जवाब है ऑप्शन सी, असद मजीद हैं। इकोनॉमिक कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन ECO के मौजूदा सेक्रेटरी जनरल पाकिस्तान से सफीर डॉक्टर असद एम खान हैं। उन्होंने अगस्त 2024 में अपने दौर का आगाज किया और सफारतकारी और इक्तिसादी तावन में बहुत ज्यादा तजर्बा हासिल किया। On November 16, 2024,
US President Joe Biden and Chinese President Xi Jinping meet on the sidelines of which event? 16 नवंबर 2024 को अमेरिका के सदर जिनका नाम जो बाइडेन और चाइनीज सदर शी जिनपिंग इनका आपस में किस इवेंट पे मुलाकात हुई है? आपका ऑप्शन है COP29 अजरबैजान में, G20 मीटिंग ब्राजील में, या APECS पेरू में, या G7 समिट इटली में। आपका सही जवाब है ऑप्शन सी, APECS की जो इवेंट था पेरू में, वहां पे मुलाकात हुई है। 16 नवंबर 2024 को अमेरिका के सदर जो बाइडेन और चीनी सदर शी जिनपिंग ने पेरू के शहर लीमा में APEC के सरबराही इजलास के मौके पर आपस में मुलाकात की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which newspaper announced on November 13, 2024 it will no longer post content from its official account of Elon Musk X formerly Twitter? किस न्यूज़पेपर ने 13 नवंबर 2024 को अनाउंस किया कि एलन मस्क का जो ऑफिशियल अकाउंट है उससे अब कोई भी न्यू पोस्ट एक्स पे नहीं होगी? आपके ऑप्शन है न्यूयॉर्क टाइम्स ने, वॉशिंगटन पोस्ट ने, द गार्डियन ने, या CNN ने। आपका सही जवाब है ऑप्शन सी, द गार्डियन ने कहा है। द गार्डियन ने 13 नवंबर 2024 को ऐलान किया कि एलन मस्क के प्लेटफॉर्म एक्स सबके ट्विटर पर अपने ऑफिशियल अकाउंट से मजीद मवाद पोस्ट नहीं करेगा। अखबार ने प्लेटफॉर्म के जहरीले होने और सियासी गुफ्तगू की तश्कील में इसके किरदार के बारे में खदकाश का हवाला दिया है। Who elected as the 47th president of USA? यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका का 47वां सदर कौन मुंतखब हुआ है? आपके ऑप्शन है कॉनरेस, कमाला हैरिस, डोनाल्ड जे ट्रंप, या जिल स्टेन। आपका सही जवाब है ऑप्शन सी, डोनाल्ड जे ट्रंप। डोनाल्ड ट्रंप बुंद के रोज रियासत मुत्तहिदा अमेरिका के 47वें सदर मुंतखब हुए। एक साबिक सदर के लिए गैर मामूली वापसी जिसने 4 साल कबल शिकस्त तस्लीम करने से इनकार कर दिया था और US कैपिटल में काफी ज्यादा बगावत और इन पे सगीद इल्जामात की सनाज सुनाई गई है और कत्ल की भी 2 बार कोशिश की गई है, लेकिन वो अब 47वें अमेरिका के सदर मुंतखब हो गए हैं। डोनाल्ड ट्रंप रिसीव्ड हाउ मेनी इलेक्टोरल वोट्स इन USA इलेक्शन 2024? 2024 में डोनाल्ड ट्रंप ने कितने इलेक्टोरल वोट्स हासिल किए थे? आपके ऑप्शन है 256, 267, 280 या 295। इसका सही जवाब है ऑप्शन डी, 295। डोनाल्ड ट्रंप अमेरिका के 47वें सदर होंगे और सियासी तारीख में सबसे अहम वापसी के बाद जो इन्हें घर में बड़े पैमाने पर और खलल डालने वाली ताकत देगा। दुनिया भर में सदमे की लहरें बच गई और वाशिंगटन छोड़ने के 4 साल बाद 2020 के इंतखाबात को अपने ओहदे पर रहने के लिए उलटने की कोशिश के बाद ट्रंप की फतह ने 2 कातिलाना कोशिशों और 2 सदारती मवाखिज़, इनकी मुजरिमाना सजा और बहुत से दीगर मुजरिमाना इल्जामात को मुस्तरद कर दिया है। कमाला हैरिस ने 226 वोट हासिल किए थे और डोनाल्ड ट्रंप ने 295 और जीत के लिए 270 वोट दरकार थे। डोनाल्ड ट्रंप रिवाइल कमाला हैरिस रिसीव्ड हाउ मेनी इलेक्टोरल वोट इन USA इलेक्शन 2024? यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका के जो इलेक्शन हुए उसमें कमाला हैरिस ने कितने वोट हासिल किए थे? आपके ऑप्शन है 220, 226, 246 या ऑप्शन डी 266। आपका सही जवाब है ऑप्शन बी 226। नेक्स्ट है, व्हाट इज द नेम ऑफ द एंटी-शिप बैलिस्टिक मिसाइल रिसेंटली टेस्टेड बाय पाकिस्तान नेवी? पाकिस्तान नेवी ने कुछ ही दिन पहले एक बैलिस्टिक मिसाइल का टेस्ट किया जिसका एंटी-शिप जो बैलिस्टिक मिसाइल थे उसका नाम क्या था? आपके ऑप्शन है नसर, अबाबील, स्मैश या गजनवी। आपका सही जवाब है ऑप्शन सी, स्मैश। पाकिस्तान नेवी ने हाल ही में स्मैश जहाज से मार करने वाले बैलिस्टिक मिसाइल का तजर्बा किया। मकामी तौर पर तैयार करदा मिसाइल की रेंज 350 किलोमीटर और ये जमीनी और समुद्री दोनों अहदाफ को इंतहाई दुरुस्तगी के साथ निशाना बनाने की सलाहियत रखता है। नेक्स्ट है, विच कंट्री टेस्ट फायर्ड अ न्यू इंटरकॉन्टिनेंटल बैलिस्टिक मिसाइल ICBM नेम्ड हाओसोंग 19? किस मुल्क ने
ایک ٹیسٹ کیا ہے انٹر کنٹیننٹل بیلسٹک میزائل ICBM جس کا نام ہے ہاؤسونگ 19. آپ کے آپشن ہے ساؤتھ کوریا نے, نارتھ کوریا نے, انڈیا نے یا ایران نے. آپ کا صحیح جواب ہے آپشن بی نارتھ کوریا نے. شمالی کوریا نے 31 اکتوبر 2024 کو نئے ہاؤسونگ 19 بین الارض بیلسٹک میزائل ICBM کا تجربہ کیا. یہ میزائل جو شمالی کوریا کے پیچھے میزائلوں سے زیادہ اونچی پرواز کرتا تھا اور اس میں ہوا میں سب سے زیادہ دیر تک رہتا ہے, اور شمالی کوریا نے بیان کیا ہے کہ دنیا کا سب سے طاقتور اسٹرکچر میزائل اور اس کے طویل فاصلے تک مار کرنے والے میزائل کے طور پر ہے. یہ جو سیزن ہے یہ حتمی ویژن کے طور پر بھی بیان کیا گیا ہے. نیکسٹ کوسچن ہے ریسنٹلی وچ سٹی بیکیم دا موسٹ پولوٹیڈ ان دا ورلڈ. دنیا میں سب سے گندا یا آلودہ شہر کون سا ہے؟ آپ کے آپشن ہے دہلی, لاہور, ممبئی یا کھٹمنڈو. آپ کا صحیح جواب ہے آپشن بی لاہور. حال ہی میں لاہور پاکستان میں 437 کے ایئر کوالٹی انڈیکس AQI کے ساتھ دنیا کا سب سے آلودہ شہر بن چکا ہے. نیکسٹ نے وین بائیڈنگ ایونٹ آف PIA پریویٹائزیشن ہیلڈ ان اسلام آباد. جب PIA کو پرائیویٹ کیا جانے لگا اس کی جو بائیڈنگ ہوئی اسلام آباد میں کس تاریخ کو ہوئی تھی؟ آپ کے آپشن ہے 25 اکتوبر 2024 کو, 26 اکتوبر 2024 کو, 29 اکتوبر 2024 کو یا 31 اکتوبر 2024 کو. اس کا صحیح جواب ہے آپشن ڈی 31 اکتوبر 2024 کو. پاکستان انٹرنیشنل ایئر لائن PIA کی نجکاری کے لیے بولی کی تقریب 21 اکتوبر 2024 کو اسلام آباد کے سرینا ہوٹل میں منعقد ہوئی, لیکن یہ بہت ہی ایک دلچسپ تھی. حکومت نے کم از کم جو منیمم تھا وہ 85 ارب یعنی کہ 85 ارب جو تھا کم از کم جو ریٹ ہے وہ لگایا تھا, لیکن جو 10 ممبران جس نے شرکت کی تھی اس میں بلیو ورلڈ سٹی کے جو اونرز ہیں انہوں نے 10 ارب کا جسٹ انہوں نے بائیڈنگ لگائی اور کسی اور نے اس میں شمولیت ہی نہیں لی. جب وہ بائیڈنگ ہو رہی تھی تو جسٹ انہوں نے کہا کہ یہ 10 ارب کی ہے, اور پھر حکومت اور اس میں جو اشکالات سی پیدا ہو گئی, اور اس کے علاوہ KPK حکومت بھی اس میں انٹرسٹڈ ہے کہ وہ اس کو خریدنا چاہتی ہے, اور اس کے علاوہ جو وزیر اعلیٰ پنجاب ہیں مریم نواز اور نون لیگ وہ بھی چاہتے ہیں کہ وہ ہم اس کو خرید کے ایک نیا پنجاب کے نام سے روشن کریں اس کا نام. اور جو KPK کی حکومت کری اب آپس میں دو پروونشل حکومتیں جو ہیں وہ بھی اس میں آ چکی ہیں, لیکن ابھی تک اس کا کوئی حتمی فیصلہ نہیں ہوا. In 2024 how many polio cases have been reported in all provinces till date? اب تک کے 2024 کے مطابق ٹوٹل جو پروونس میں پاکستان میں پولیو کے کتنے کیسز ریکارڈ کیے گئے ہیں؟ آپ کے آپشن ہے 34, 43, 45 یا 49. تو اس کا صحیح جواب ہے آپشن بی 43 جو ہے ابھی تک رپورٹ کیے گئے ہیں, لیکن اس میں کہا جاتا ہے کہ 46 جو ہے وہ بھی آ رہی ہے رپورٹ. اب تک کی 2024 میں 46 پولیو کیسز جس میں رپورٹ اور صوبے کے لحاظ سے جو بریک ڈاؤن دیا گیا ہے, بلوچستان میں 23 ہے, سندھ میں 12, خیبر پختونخوا میں 9, پنجاب میں 1 اور اسلام آباد میں بھی 1 نوٹ کیا گیا ہے. اس میں 46 ہے, لیکن ابھی اسلام آباد اور یہ جو پنجاب کی ورڈنگ ہے اس میں کوئی حتمی نہیں ہے. Next, which dictionary has chosen Barrett as its word of the year for 2024? پورے سال کا ایک ورڈ کس ڈکشنری نے 2024 کے اس نے چوز کیا ہے بیرٹ کو؟ آپ کے آپشن ہے آکسفورڈ لرنرز نے, کیمبرج نے, کولنز نے یا میریم ویبسٹر نے. اس کا صحیح جواب ہے آپشن سی کولنز نے. کولنز ڈکشنری نے بریڈ کو 2024 کے لیے اپنے سال کے بہترین لفظ کے طور پر منتخب کیا, اور اس لفظ کو گلوکار چارلی XCX اور ان کے البم برینڈ نے مقبولیت دی تھی, جو ایک پر اعتماد خود مختار کی نمائندگی کرنے کے لیے آیا ہے. نیکسٹ نے جاپان سائن ا نیو سیکورٹی اینڈ ڈیفنس پارٹنرشپ ان ٹوکیو ود وچ انٹرنیشنل انٹینٹی. جاپان نے کس انٹرنیشنل انٹینٹی کے ساتھ سیکورٹی اور ڈیفنس کے پارٹنرشپ کے لیے سائن کیا ہے؟ آپ کے آپشن ہے نیٹو, یورپی یونین, USA یا آسیان. اس کا صحیح جواب ہے آپشن بی یورپی یونین کے ساتھ انہوں نے پارٹنرشپ کر لی ہے. جاپان نے 1 نومبر 2024 کو ٹوکیو میں
یورپی یونین EU کے ساتھ ایک نئی سیکورٹی اور دفاعی شراکت داری پر دستخط کیے۔ اس شراکت داری کا مقصد مشترکہ فوجی مشقوں، سائبر سیکورٹی، خلائی دفاع جیسے شعبوں میں تعاون کو بڑھانا ہے، اور اس میں علاوہ میری ٹائم کی جو سیکورٹی ہے اس میں بھی بڑھانا ہے۔ ایکس نے ان 16 بیرکس سمٹ how many new countries has been joined the organization 16واں بیرکس کا جو سمٹ ہوا اس میں کتنے ممالک نے حصہ لیا تھا؟ اب کیا آپشن ہے؟ آپشن ہے 3 4 5 یا 6۔ اس کا صحیح جواب ہے آپشن بی 4۔ روس کی شہر کازان میں منعقد 16ویں برکس سربراہی اجلاس میں ٹوٹل 13 جو ہے شراکت دار ممالک نے حصہ لیا، اور یہ ممالک الجزائر، بیلاروس، بولیویا، انڈونیشیا، قازقستان، ملیشیا، نائجیریا، تھائی لینڈ، ترکی، یوگانڈا، ازبکستان، ویتنام شامل ہیں۔ which is the NATO members country that joined the BRICS؟ کون سا نیٹو ممبر کنٹری ہے جس نے BRICS کو جوائن کیا ہے؟ آپ کے آپشن ہے ترکی، رومانیہ، فرانس یا پولینڈ۔ تو اس کا صحیح جواب ہے آپشن ہے ترکی، جو کہ نیٹو کا بھی ممبر ہے اور اس نے BRICS کو بھی جوائن کر لیا ہے۔ BRICS میں شامل ہونے والے نیٹو کا رکن ترکی ہے، اور ترکی نے BRICS گروپ میں شمولیت کے لیے باضابطہ طور پر درخواست دے دی ہے، اور یہ عمل فی الحال جاری ہے۔ ایکس نے where was the 8th edition of the Future Investment Initiative FII held؟ 8واں جو فیوچر انویسٹمنٹ انیشیٹو کا سمٹ ہے یہ کہاں پہ ہو رہا ہے؟ آپ کے آپشن ہے UAE میں، سعودی عربیہ میں، قطر میں یا ایران میں۔ اس کا صحیح جواب ہے آپشن بی سعودی عربیہ میں۔ فیوچر انویسٹمنٹ انیشیٹو FII کا 8واں ایڈیشن ریاض، سعودی عرب میں 29 اکتوبر سے 31 اکتوبر 2024 تک as the new General Secretary of Interpol۔ انٹرپول کا نیا جنرل سیکرٹری اپوائنٹڈ ہوا ہے، اس کا نام کیا ہے؟ آپ کے آپشن ہے رونالڈ کے نوبل، جن کا تعلق USA سے ہے، آپشن بی جورجن سٹاک، جن کا تعلق جرمنی سے ہے، یا ویلنسی اورگیزا، جن کا تعلق برازیل سے ہے، یا none of these، یا ان میں سے کوئی نہیں۔ آپ کا صحیح جواب ہے آپشن سی ویلنسی اورگیزا، جن کا تعلق برازیل سے ہے، وہ انٹرپول کے نئے جنرل سیکرٹری اپوائنٹ ہوئے ہیں۔ انٹرپول کی نئے جنرل سیکرٹری برازیل کے ویلنسی اورگیزا ہے۔ وہ نومبر 2024 میں گلاسگو، برطانیہ میں منعقدہ 92ویں جنرل اسمبلی کے اجلاس کے ذریعے منتخب ہوئے تھے۔ ویلنسی اورگیزا نے 7 نومبر 2024 کو جورجن سٹاک کے بعد یہ عہدہ سنبھالا، جنہوں نے 2 مرتبہ سیکرٹری جنرل کی حیثیت سے خدمات انجام دی ہیں۔ ایکسٹ نے Who is the first Italian tennis star who ATP فائنل ٹائٹل 2024؟ پہلے اٹیلین ٹینس سٹار کون ہیں جنہوں نے ATP فائنل کا ٹائٹل 2024 کا اپنے نام کیا ہے؟ آپ کے آپشن ہے مستیدی لورینزو، یا کوبولی فلیویو، یا جنیک سینر، یا none of these، یا ان میں سے کوئی نہیں۔ آپ کا صحیح جواب ہے آپشن سی جنیک سینر نے۔ 2024 میں ATP فائنل کا ٹائٹل جیتنے والا پہلا التمالی ٹینس سٹار جنیک سینر ہے۔ انہوں نے فائنل میں ٹیلر فرینڈز کو 6-4، 6-4 کے سکور کے ساتھ شکست دے کر ٹرن میں ہوم سرزمین پر اپنا پہلا ATP فائنل ٹائٹل اپنے نام کیا ہے۔ ایکس نے مس یونیورس 2024 پیگنٹ وون بائی۔ مس یونیورس 2024 پیگنٹ کس نے جیتا ہے؟ آپشن ہے وکٹوریا کجیر تھیولنگ، یا شینیس پیلاکیوس، یا انتونیا پورٹسلائڈ، یا جدھیما اجنسنتا۔ آپ کا صحیح جواب ہے آپشن ہے وکٹوریا کجیر تھیولنگ نے۔ مس یونیورس 2024 کا مقابلہ ڈنمارک کی وکٹوریا کجیر تھیولنگ نے جیتا ہے۔ 16 نومبر 2024 کو میکسیکو سٹی میں منعقدہ ایونٹ کے اختتام پر نیکاراگوئے کے شینیز پلاسیو نے انہیں تاج پہنایا۔ یہ پہلا موقع تھا جب ڈنمارک کی کسی مد مقابل نے مس یونیورس کا ٹائٹل جیتا ہے۔ نیکسٹ نے شیرجو اسابا بیکم the 103rd پرائم منسٹر آف وچ کنٹری؟ شیگریو اسابا جو ہے 103 پرائم منسٹر بنے ہیں کس ملک کے؟ آپ کے آپشن ہے
اسپین کے, جاپان کے, اٹلی کے یا برازیل کے؟ آپ کا صحیح جواب ہے آپشن بی, جاپان کے. شگیرو ایشیبا جاپان کے 103ویں وزیر اعظم بن گئے ہیں. 11 نومبر 2024 کو جاپانی ڈائٹ کے ذریعے اپوزیشن لیڈر یوشی ہیکو نادو کے خلاف راؤنڈ آف ووٹ کے بعد منتخب ہوئے تھے. Actors to strengthen efforts against modern slavery. Recently, which country has appointed its first anti-slavery commissioner? کس ملک نے جو ماڈرن سلیوری ہے, غلامی, کس ملک نے اپنا جو پہلا اینٹی سلیوری کمشنر اپوائنٹ کیا ہے؟ آپ کے آپشن ہے یونائٹڈ کنگڈم نے, آسٹریلیا نے, یوگانڈا نے یا فرانس نے. اس کا صحیح جواب ہے آپشن بی, آسٹریلیا نے. حال ہی میں آسٹریلیا نے اپنا پہلا انسداد غلامی کمشنر مقرر کیا. آسٹریلوی حکومت نے اعلان کیا ہے کہ کرس ایونرز, ایک سابق سینیٹر اور انسانی حقوق کے اہلکار, جو دسمبر 2024 سے شروع ہونے والے 5 سالہ مدت کے لیے افتتاحی انسداد غلامی کمشنر کے طور پر کام کریں گے. It was the first ever human case of H5 bird flu reported recently in which country? پہلا انسانوں میں H5 برڈ فلو کا کیس رپورٹ ہوا ہے, لیکن کس ملک میں؟ آپ کے آپشن ہے کینیڈا میں, پاکستان میں, یونائٹڈ کنگڈم نے یا چائنا میں. اس کا صحیح جواب ہے آپشن اے, کینیڈا میں. 2024 میں H5 برڈ فلو کا پہلا انسانی کیس کینیڈا میں رپورٹ ہوا. برٹش کولمبیا میں ایک نوجوان میں وائرس کی تشخیص ہوئی تھی اور وہ اس وقت بچوں کے ہسپتال میں زیر علاج ہے. According to which country introduced a prohibited on a facial covering in public spaces, which is known as burqa ban, set to take effect on January 1st, 2025. 1 جنوری 2025 کو اس ملک نے جو عورتوں پہ فیس کور کرنا بین کیا ہے, جس کو برقع بین سیٹ کہا جا رہا ہے, یہ کس ملک نے کیا ہے؟ آپ کے آپشن ہے یونائٹڈ اسٹیٹس نے, یونائٹڈ کنگڈم میں, سوئٹزرلینڈ نے یا اسپین نے. اس کا صحیح جواب ہے آپشن سی, سوئٹزرلینڈ نے. وہ ملک جس نے عوامی مقامات پر چہرے کو ڈھانپنے کی ممانعت متعارف کرائی, جسے برقع پر پابندی کہا جاتا ہے, جو 1 جنوری 2025 سے نافذ ہونے والا وہ ملک ہے سوئٹزرلینڈ. Kyoto University and JAXA launched the world first wooden satellite on November 5, 2024. name. کیوٹو یونیورسٹی اور جیکسن نے مل کے ایک ووڈن سیٹلائٹ لانچ کی ہے 5 نومبر 2024 کو. وہ جو ہے اس کا نام کیا ہے؟ آپ کا آپشن ہے لیگیوس کوسبی, ایگانو سیٹ یا موزی ہاؤ. اس کا صحیح جواب ہے آپشن سی, ایگانو سیٹ اس سیٹلائٹ کا نام ہے. دنیا کا پہلا لکڑی کی مصنوعی سیارہ جو کیوٹو یونیورسٹی اور جیکسن نے 5 نومبر 2024 کو لانچ کیا تھا, اس کا نام ہے لیگانو سیٹ ہے. یہ نام لاطینی لفظ لکڑی سے ماخذ ہے, جو اس کے منفرد تعمیراتی مواد کو نمایاں کرتا ہے. نیکس نے رینولڈ جرنلسٹ خالد احمد پاسڈ اوے آن ڈیش نومبر 2024. ایک مشہور جرنلسٹ جن کا نام خالد احمد ہے, وہ کس ڈیٹ کو ان کی ڈیتھ ہوئی ہے؟ آپ کا آپشن ہے سپتمبر 17 کو, اکتوبر 17 کو, نومبر 17 کو یا دسمبر 17 کو. اس کا صحیح جواب ہے آپشن سی, نومبر 17 کو. معروف صحافی خالد احمد 17 نومبر 2024 کو لاہور کے زبان پارک میں اپنی رہائشگاہ پر انتقال کر گئے ہیں. وہ پاکستان کے صحافتی منظر نامے کی ایک مشہور شخصیت تھے اور انہوں نے فکری گفتگو میں بہت زیادہ تعاون کیا ہے. T20 Blind Cricket World Cup 2024 is scheduled to be held in. T20 کا جو بلائنڈ کرکٹ ورلڈ کپ ہے 2024 کا, کس ملک میں وہ شیڈول ہے؟ آپ کا آپشن ہے انڈیا میں, پاکستان میں, ساؤتھ افریقہ میں یا سری لنکا میں. اس کا صحیح جواب ہے آپشن بی, پاکستان میں. T20 بلائنڈ کرکٹ ورلڈ کپ 2024 پاکستان کے لاہور اور ملتان میں منعقد ہونے والا ہے. یہ تقریب 23 نومبر سے 3 دسمبر 2024 تک ہوگی. November 1st, 2024 marked which anniversary of the freedom of Gilgit-Baltistan from Dogra? 1 نومبر 2024 جو ہے وہ کون سی اینیورسری تھی, فریڈم اینیورسری
जो गिलगित बल्तिस्तान ने डोगरा से हासिल की थी, यानी कि कितने बरस हो चुके हैं? आपके ऑप्शन है 77, 75, 70 या 65। तो इसका सही जवाब है ऑप्शन ए, 77 बरस हो चुके हैं गिलगित बल्तिस्तान को डोगरा से आजाद हुए। 1 नवंबर 2024 को डोगरा राज से गिलगित बल्तिस्तान की आजादी की 77वीं सालगिरह मनाई गई है। मैकस ने वेयर वाज द सेकंड जॉइंट अरब इस्लामिक समिट हेल्ड ऑन November 11, 2024। 11 नवंबर 2024 को दूसरी अरब इस्लामिक समिट जो है वो कहां पे मुनक्किद हुई है? आपका ऑप्शन है दोहा कतर में, रियाद सऊदी अरेबिया में, अबू धाबी UAE में या कैरो इजिप्ट में। आपका सही जवाब है ऑप्शन बी, रियाद सऊदी अरेबिया में। दूसरी मुश्तरका अरब इस्लामी सरबराही कॉन्फ्रेंस रियाद सऊदी अरब में 11 नवंबर 2024 को मुनक्किद हुई थी। ने November 9, 2024 मार्क विच एनिवर्सरी ऑफ फॉल ऑफ बर्लिन वॉल। 9 नवंबर 2024 जो है वो कौन सी एनिवर्सरी फॉल ऑफ बर्लिन वॉल है? आपके ऑप्शन है 13वीं, 35, 40 या 45। आपका सही जवाब है ऑप्शन बी, 35। थोड़ी सी तारीख की बात की जाए कि फॉल ऑफ बर्लिन वॉल क्या थी। 9 नवंबर 1999 को दीवार बर्लिन का गिरना तारीख का एक अहम लम्हा था। दीवार बर्लिन जिसने 1961 से मशरकी और मगरबी बर्लिन को तकसीम कर रखा था, सर्द जंग की अलामत थी और कम्युनिस्ट मशरिक और सरमायादार मगरब के दरमियान नजरियाती तकसीम का जवाल उस वक्त शुरू हुआ जब मशरकी जर्मन हुकूमत ने ऐलान किया कि शहरी आजादाना तौर पर सरहद अबूर कर सकते हैं। लोगों का हजूम दीवार के पास जमा हो गया और कुछ ने उसे हथौड़ों और चुनों से दूर करने शुरू कर दिया था। इस वाक़े ने सरजंग के खात्मे का आगाज किया और 1990 में जर्मनी के दोबारा इत्तेहाद का बॉस बना था। यानी कि एक दीवार थी जो मशरिक और मगरब को अलग करती थी और फिर अचानक हुकूमत ने जो सरहदें अबूर करना अलाउ कर दिया था, लोगों ने वो दीवार तोड़ दी थी। which US constitutional amendment limits the president to 2 terms। कौन सी जो तरमीम है यूएस जो कानून में कि 2 मरतबा कोई भी सदर बन सकता है? आपके ऑप्शन है 20th अमेंडमेंट, 21st अमेंडमेंट, 22nd अमेंडमेंट या 25th अमेंडमेंट। आपका सही जवाब है ऑप्शन सी, 22वीं तरमीम थी जो कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ यूएस में मुतारिफ कराई कि 2 मरतबा कोई भी शख्स सदर बन सकता है। रियासत मुत्तहिदा के ऐन में 22वीं तरमीम सदर को 2 मुद्दतों तक महदूद करती है। इस तरमीम की तौसीक 27 फरवरी 1951 को हुई थी और ये फ्रैंकलिन डी रोजवेल्टन की 4 मुद्दती सदारत के जवाब में था। डोनाल्ड ट्रंप became the dash man in the US history to win 2 non-consecutive term। डोनाल्ड ट्रंप कौन से सदर हैं जो अमेरिका की तारीख में जिसने दूसरी मरतबा जो सदारती मुद्दत गुजारना शुरू की है? आपके ऑप्शन है 1st, 2nd, 3rd या 4th। इसका सही जवाब है ऑप्शन बी, 2nd पर्सन है यूएस की हिस्ट्री में जो दूसरी मरतबा यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका के सदर मुंतखब हुए हैं। डोनाल्ड ट्रंप अमेरिकी तारीख के दूसरे शख्स बन गए जिन्होंने मुसलसल 2 बार सदर की हैसियत से कामयाबी हासिल की। पहले ग्रोवर क्लियरलैंड था जिन्होंने 22वीं और 24वीं सदर के तौर पर खिदमात अंजाम दी थी। ये थे हमारे आज के इम्पोर्टेंट करंट अफेयर्स जो उम्मीद है आपके आने वाले पेपर्स और इंटरव्यूज के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। आई होप आप लोगों को वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई है वीडियो को लाइक भी जरूर किया करें और कमेंट में कम से कम जरूर बताया करें। तमाम व्यूअर्स से रिक्वेस्ट है कि जितना ज्यादा हो सके कमेंट में बताया करें, जिससे हमें मालूम होता है कि ये वीडियो आपके लिए कितनी मुफीद रही है। इस तरह की मज़ीद वीडियोस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन भी प्रेस कर दें और अपने दोस्तों के साथ शेयर भी जरूर किया करें। अगर इसका PDF हासिल करना है तो वो भी आप लोग कमेंट में बताया करें। नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं नई मालूमात के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।